गुरुद्वारा में जो पानी जमा हुआ है, चीफ आर्मी स्टाफ ने फ़ौरन ऑर्डर्स दिए कि हेलीकॉप्टर्स भिजवाए जाएँ, लेकिन मौसम की ख़राबी की बिना पर कश्तियों से शायद आपने उसका इनखला किया। तो ये दिस इज़ अगेन टीम वर्क। अगर टीम वर्क होगा तो अगर एक के पास एक रिसोर्स है दूसरे के पास नहीं, तो हम मिलजुल कर बांध कर उसके हम भरपूर फ़ायदा लें। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। जिसके ऊपर मैं अब बैठ के काम करूंगी। अगले साल मेरी कोशिश होगी कि हमारे पास एक पूरा होलिस्टिक सोल्यूशन हो और उसके साथ हम जो है वो उस पे आज से हम काम शुरू करें, कल का इंतज़ार ना करें। रिहेबिलिटेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मेरी हिदायत इनको चली गई हैं कि कॉम्पनसेशन जो है वो सबको मिलनी चाहिए। जो हमारे क्रॉप्स डैमेज हुए, चावल की फसल है और कॉटन की फसल है, तो वो उसमें जो मैंने इनको कहा है कि लॉस शीट्स अपनी पूरी बनाएं। हम इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ और पंजाब के अवाम को भी मैं यकीन दिलाती हूँ कि आपकी रिहेबिलिटेशन में, चाहे वो हमारी जो किसान भाई हैं उनके जो नुकसानात हैं, या जो हमारे नादार गरीब ऐसे पंजाब के रेजिडेंट्स हैं जिनको सैलाब में नुकसान पहुंचा है, या जिनकी ज़िंदगियां चली गई हैं, या जिनका लाइफ स्टॉक का लॉस हुआ है, मैं इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश करूँगी और पूरी मेहनत से हम उसको इंशाअल्लाह ताला रिहेबिलिटेट करेंगे। थैंक यू वेरी मच प्राइम मिनिस्टर। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहिबा, मिनिस्टर प्लानिंग चौधरी एहसन इकबाल साहब, फेडरल प्रोविंशियल मिनिस्टर्स, चेयरमैन NDMA, चीफ सेक्रेटरी IG पुलिस और दर्जा बदर्जा तमाम वफाकी और सूबाई अफसरान, आज यहाँ पर हमने एक भरपूर प्रेजेंटेशन ली है और ये जो हालिया हफ्तों में जो आफत जिसने पहले बेपनाह गिलगित बल्तिस्तान में, फिर KP में इंसानी जानों का वहाँ पर ज़िया हुआ, अब ये शदीद तुग़यानी पंजाब के मैदानों से गुज़र रही है और इसका जो इंसानी जानों का नुकसान हुआ है, हमें सबको उसके ऊपर बहुत दुख है। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। इस हवाले से जो काविशें पंजाब हुकूमत चीफ मिनिस्टर की सरबराही में कर रही हैं, वो यकीनन लायक तहसीन है, जिसमें आपकी PDMA 1122, हेल्थ, इरिगेशन और पुलिस के साथ साथ जो दूसरे जुड़े हुए महकमे हैं वो दिन रात काम कर रहे हैं। मैं उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। इसी तरह से हमारे जो यहाँ पर फेडरल मिनिस्टर बैठे हैं, इनके साहबजादे जो MP हैं, और साथ हमारे जो पॉलिटिकल यहाँ की नारोवाल की जो लीडरशिप है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं चेयरमैन NDMA और उनकी टीम को और अफवाज पाकिस्तान को और उनकी जो अटैचमेंट्स हैं, जो दिन रात यहाँ पर सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ जो काम कर रही हैं, दिन रात हेलीकॉप्टर्स मुहैया कर रही हैं, बोट्स मुहैया कर रही हैं, और इस तरह दूसरी जो इंतहाई अहम जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो मिलकर जो काम, तो ये असल में एक सेंस ऑफ कोऑपरेशन है हुकूमत पंजाब का और तमाम मुतल्लिका इदारों का, जो दिन रात टीम वर्क की शक्ल में जो काम हो रहा है। मैं समझता हूँ कि ये वो टीम वर्क है जिसका अल्हम्दुलिल्लाह आज जिसका नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता था, वो उसको मिनिमाइज़ किया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि ये 2022 में जो इस तरह की आफत आई थी, क्लाउड बर्स्ट हुए, फ्लैश फ्लड्स आए और फिर जो तबाही हुई, और 2022
کی تباہی کا مین جو نشانہ تھا وہ صوبہ سندھ تھا اور بلوچستان تھا، اور اس کے بعد کسی حد تک کے پی اور پنجاب کے 1.5 جنوبی اضلاع تھے، اور لاکھوں ایکڑ زمینیں کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی تھیں، اور کئی سو بلین ڈالرز کا پاکستان کی معاشی جو ہماری جو اس کو نقصان پہنچا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ یہ بات اب یہاں ہے کہ پاکستان ان ممالک میں بدقسمتی سے شامل ہے جو کہ قدرتی آفات کے نشانے میں ہے، اور پہلے 10 ممالک جو سر فہرست ہیں ان میں پاکستان کا نام شامل ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں یہ بات بالکل اپنے ذہنوں میں ایبسلیوٹلی ہمیں اس کو کرٹیکلی اس کو ہمیں اجاگر کر لینا چاہیے کہ یہ اب آئندہ آنے والے سالوں میں یہ ایک ایسا عمل ہے جو کہ رپیٹ ہوتا رہے گا۔ اب یہ ہمارے اوپر اس کا انحصار ہے کہ ہم کس طریقے سے اس کو میٹ کرتے ہیں، اس چیلنج کو مل کر من حیث القوم، وفاق اور چاروں اکائیاں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر مل کر اس کا ہم مقابلہ اگر کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم شامل حال ہوگا۔ تو اس کے لیے یقیناً صوبوں نے اپنے لیول پر تیاری کرنی ہے، پی ڈی ایم ایز ہیں، وفاق کے لیول پر این ڈی ایم اے ہے، اور پھر ساتھ جتنے بھی الائڈ ڈپارٹمنٹس ہیں، اینٹیٹیز ہیں، انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کو مکمل پریپیئرڈنس دکھانی ہوگی۔ مگر سب سے بڑھ کر جو واٹر سٹوریج کیپیسٹی ہمیں بلڈ کرنی ہے، اگر سٹوریج ہوگی تو فلیش فلڈز میں بھی کمی آئے گی، کیسکیڈنگ جو اس کا عمل ہے وہ بھی کنٹرول ہوگا۔ اگر سٹوریج نہیں ہوگی تو پھر ہم جتنی بھی کوشش کر لیں وہ کوشش انکمپلیٹ ہوگی۔ ہمیں یہ ریسورسز خود جنریٹ کرنے ہوں گے، ہمیں یہ ریسورسز خود جمع کرنے ہوں گے، اور پاکستان کے اندر صوبوں میں وفاق میں مل کر یہ سخت ہے کہ انشاءاللہ ہم اگر سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اس کے وسائل ہم اس کا حل ڈھونڈ لیں گے۔ اسی لیے جو پچھلی ہماری ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ اسلام آباد میں ہوئی تھی، میں نے اس ایشو کو فلیگ کیا تھا کہ سٹوریج کیپیسٹی گردوارہ میں جو پانی جمع ہوا ہے، چیف آرمی اسٹاف نے فوراً آرڈرز دیے کہ ہیلی کاپٹرز بھجوائے جائیں، لیکن موسم کی خرابی کی بنا پر پھر کشتیوں سے شاید آپ نے اس کا انخلا کیا۔ تو یہ دس از اگین ٹیم ورک۔ اگر ٹیم ورک ہوگا تو اگر ایک کے پاس ایک ریسورس ہے دوسرے کے پاس نہیں، تو ہم مل جل کر باندھ کر اس کے ہم بھرپور فائدہ لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔